बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये पार्ट 2 है हमारा 2021 के वाक़यात से मुतल्लिक हम बात कर रहे हैं कि 2021 में जो केसेस कवर किए, दिलचस्प वाक़यात, दिलचस्प केसेस, कुछ चीज़ें रह जाती हैं, कुछ हो जाती हैं। इसमें मैं आपको बता दूं कि दूसरे इस प्रोपोर्शन में इस साल में जुलाई में 2 वाक़यात हुए। एक हुआ 6 जुलाई को, उस्मान मिर्ज़ा जो था E11 में लड़के और लड़की पर जिनसी तशद्दुद का केस था, वो सामने आया, उसकी वीडियो वायरल हुई और वो केस अभी चल रहा है। और दूसरा था नूर मुकद्दम केस जो 20 जुलाई को सामने आया, उसका केस भी चल रहा है। जो नूर मुकद्दम का केस है उससे मुतल्लिक भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे वाक़यात हैं जो डेफिनेटली जो है वो मंज़र आम पे आने चाहिए। ट्रायल कंक्लूड होगा तो ट्रायल कंक्लूड होते ही वो वाक़यात जो है वो ऐसे वाक़यात जो बिहाइंड द सीन है, जो कभी जिक्र नहीं हुए, कभी उस पर बात नहीं हुई, तो हमारे जो है वो डेफिनेटली हमारे पास होते हैं। तो वो आफ्टर जो ट्रायल जैसे ही मुकम्मल होगा वो हम सामने लाएंगे। और उस्मान मिर्ज़ा केस की बात कर लेते हैं। उस्मान मिर्ज़ा केस जो है वो जैसे ही मिर्ज़ा केस शुरू हुआ तो उस्मान मिर्ज़ा के केस में हम पेश होते थे। वहाँ पे गर्मियाँ थी, बड़ी शदीद गर्मी थी, बड़ा टाइम वेट करना पड़ा था। 8 बजे गए, 11 बजे तक वेट करते थे। पटियाला जेल से बख्शी खाना से मुलजमान को लाना है, उनकी फुटेजेस बनानी है, उनसे अगर कोई सवाल है वो पूछना है, वो सारी चीज़ें चल रही होती थी। तो हुआ ये कि वहाँ पे गए हुए थे तो कोर्ट रूम जो था, वकार गोंदल थे जुडिशल मजिस्ट्रेट जो इस्लामाबाद के वेस्ट के जज हैं, तो उनके सामने उस्मान मिर्ज़ा को पेश होना था। तो हुआ ये कि नया ये केस चला था, तो हमारे कुछ दोस्त थे, उनको आइडिया नहीं था कि उस्मान मिर्ज़ा के मुलजमान कौन है। तो एक और को पार्टी लेके आए मुलजमान की, तो उन मुलजमान की जब फुटेजेस बनाने लगे तो उन्होंने उनमें से एक मुलजम जो है उसने सख्त जो है वो अल्फाज इस्तेमाल किया और धमकियां दी, बड़ी शदीद किस्म की धमकियां दी। उसने हमें जो मैं भी कोर्ट रूम में था, कोर्ट रूम से बाहर निकला तो उसमें शिद्दत थी धमकियों में। तो बहरहाल मैंने उसको काउंटर करने के बजाय अंदर गया और जज साहब से बात की, उनको अपना तारुफ कराया इस्लामाबाद हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन का। उसके बाद उनसे बात की और उनकी रिक्वेस्ट की कि ये मामला है, आप इसको टैकल करें। बहरहाल जज साहब ने फौरी तौर पर पुलिस, SHO और मुतलका जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनको आगाह किया और उनको कहा कि इसके हवाले से आप जो है वो अच्छे इंतजाम करें, जर्नलिस्ट जब इसको कवर करने के लिए आते हैं। तो उसका बिहाइंड द सीन ये मामला था कि ये फिर मामला यहाँ पे रुका नहीं। फिर हमने ये मामला सेशन जजेस के सामने उठाया, फिर चीफ जस्टिस के सामने उठाया, फिर IG इस्लामाबाद के सामने उठाया, फिर उसके बाद फोकल पर्सन मुकर्रर हुए जो सिक्योरिटी के इंतजाम इस्लामाबाद कचहरी में जब हम कवरेज करते हैं तो वहाँ पे सिक्योरिटी के इंतजाम उनके पास होते हैं या हमारी फ़ोन कॉल पे वो अवेलेबल होते हैं। हम उनको कोई भी मामला हो, कोई इशू हो जाए वहाँ पे, या इस्लामाबाद कचहरी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या जो स्पेशल कोर्ट्स हैं वहाँ पे। तो ये एक वाक़या हुआ था उस्मान मिर्ज़ा केस में जो आपके सामने रखना जो है वो इस हवाले से ज़रूरी था। अच्छा, एक और था निजी स्कूल्स के हवाले से फ़ीसों का केस था, कुछ बच्चों को निकाल दिया गया था, वो चल रहा था। केस के मेरिट्स पे मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन उसमें एक वकील साहब पेश होते थे। हुआ ये कि एक दिन हम बाहर निकले कोर्ट से तो बात हो रही थी हमें तो कि केस जो है किसकी तरफ जा रहा है या उनका मौक़िफ़ क्या है। तो उन वकील साहब ने हमें ये बताया कि क्योंकि निजी स्कूल्स के ख़िलाफ़ मैंने मौक़िफ़ रखा है तो इसलिए मेरे बच्चों को भी निकाल दिया गया है स्कूल से। तो ये बड़ा हमारे लिए शॉकिंग था और हमने ये कहा कि आप रिकॉर्ड पे लाएं, हमें आप जो है उसमें इंटरव्यू दे दें या कोर्ट को बताएं ताकि हम इसको रिपोर्ट कर सकें। तो उन्होंने कहा नहीं आप रिपोर्ट नहीं करेंगे, ये ऑफ द रिकॉर्ड मतलब बात होगी। तो इसलिए मैं उनका नाम, उनका वो केस और ये सारी चीज़ें वो किस तरफ से थे इसलिए नहीं बता रहा, लेकिन केस का मैं वो बता रहा हूँ कि एक जो बाज़ औक़ात जो है टाइम भी इतना गुजर चुका है तो बाज़ औक़ात ये होता है कि इतना मतलब दूसरी तरफ माफिया कहें या जो भी कहें वो इतने ताकतवर होते हैं कि हिल के रह जाते हैं कि यार कैसे ये जो है वो काम कर रहे हैं और कैसा जो है वो जो रवैया रख रहे हैं। अच्छा, इसके बाद एक और केस था, 3 जो मुस्लिम जो PTI की ख़वातीन का केस था, तो उनकी डिस्क्वालिफिकेशन का केस था। तो हुआ ये कि वहाँ पे एक वकील साहब थे, उन्होंने एक खातून के ख़िलाफ़, वो सरकारी एक अदारे के वकील थे, तो उन्होंने एक खातून जो PTI की MNA थी उनके ख़िलाफ़ वहाँ पे जो रिकॉर्ड था वो उनके सामने रख दिया, मतलब बात कर दी जिस तरह रूटीन में होती है। तो बाहर आके उन्होंने बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की उनसे और उनको जब ये भी उनको कहा कि हम रिपोर्ट करते हैं तो उन्होंने कहा चले यार रहने दे रिपोर्ट। सरकारी इदारे की तरफ से थे तो उन्होंने वो फिर हमने रिपोर्ट मतलब जब कह दे बंदा अगला कहे कि आप रिपोर्ट ना करें, आप तो रिकॉर्ड रखें, तो हम फिर वो रह गया था। लेकिन ये है कि ये एक गैर मामूली था कि अंदर जो है वो बात कर रहा है और अगर आपके खिलाफ ही कोई बात जा रही है, आप MNA हैं, फेडरल गवर्नमेंट है, तो ये तो कोई तरीकाकार नहीं कि आप बाहर निकल के उसी सरकारी जो वकील है उसको आप जो है वो उसके साथ इस तरह का बिहेवियर रखें जो नाजेबा तो नहीं लेकिन सख्त रवैया था।
اچھا، اس کے علاوہ ایک جو وکلا کا جو اٹیک ہوا تھا، ہائی کورٹ حملہ کیس، اور اس کے بعد سارے معاملات تھے، وکلا ہڑتالوں پہ تھے. 25 فروری کی تاریخ رکھی ہوئی تھی وکلا نے کہ پاکستان بار کونسل پورے ملک میں ہڑتال کرنی ہے. اب ہڑتال کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے، جو پیش ہوں گے تو ان کو بار کے جو آفس بیرر ہیں وہ روکتے ہیں کہ آپ پیش نہیں ہوں گے. تو جسٹس بابر ستار وہ جج تھے کہ میں بتا دوں اسلام آباد کے وکلا کے لیے پورے ملک میں ہڑتال تھی. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کی بات یہ، جسٹس بابر ستار وہ جج تھے جنہوں نے 25 فروری پوری عدالت لگائی، اور انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی یہ کر رکھا تھا کہ جو وکیل پیش نہیں ہوتا تھا ڈسمس نان پروسیکیوشن کر دیتے تھے، کہ بغیر جو ہے اس کی پیشی کے اس کو مسترد کر دیتے تھے. یہ پھر وکیل کوئی افورڈ نہیں کر سکتا تھا. تو یہ ایک بڑا بولڈ ان کا سٹیپ تھا اور بڑا بولڈ معاملہ تھا جس کو یقینی طور پر سراہنا جو ہے وہ ضروری ہے. اس کے علاوہ جسٹس بابر ستار نے ہی جو منشی اور کلرک جو ہے ان کے اسلام آباد کچہری میں پیشیوں پر یا ہائی کورٹ میں پیشیوں پر پابندی لگا دی تھی. اسلام آباد کچہری میں جب پابندی لگائی تو ہمیں بہت سارے وکلا ملتے تھے، وہ کہتے تھے کہ یہ تو سارا سسٹم کولیپس کر جائے گا، کیونکہ جو سینئر وکلا ہیں وہ ہائی کورٹ کی ایک عدالت، دوسری تیسری عدالت، کچھ سپریم کورٹ، پھر نیچے جو ہے وہ کچہری میں نیچے جو ہے ان کے کلرک منشی وہ تاریخیں لے رہے ہوتے ہیں. تو یہ معاملہ تو سارا تو بڑا ایک عجیب سا جو ہے جو وکیل ایک دفعہ ہل کے رہ گئے تھے کہ یہ کیا معاملہ ہو گیا کہ منشی اور کلرک. بعد میں جو اسلام آباد بار کونسل ہے اس نے یہ ریورس کرایا تھا یہ آرڈر جو ہے، اور اس کے بعد جو معاملہ جو ہے وہ فردر آگے نہیں بڑھ سکا. مطلب یہ ریورس ہو گیا تو اٹ مین کہ اب منشی اور کلرک بھی یا مطلب طریقے سے وہ پیش ہو کے اپنی جو ڈیٹ شیٹ جو ہے وہ اس میں تاریخ لے لیتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ فرینزک کروایا گیا تھا ذیلی عدالتوں کا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے. اس کے علاوہ مراد جو ہے وہ لی ہائی کورٹ نے وہ ساری پبلک کر دی گئی. جو معلومات تک رسائی کا جو قانون ہے اس قانون کے تحت جو ہے وہ ساری معلومات جو ہے وہ پبلک کر دی گئی، اور یہ غیر معمولی معاملہ تھا. اور اسی سال عدالتیں گرائی گئیں، جو جہاں پہ وکلا کے چیمبر کچہری میں گرائی گئی وہاں پہ عدالتیں بھی گرائی گئی. وہ ساری ہم نے رپورٹ بھی کی ہیں. جو غیر قانونی جگہوں پہ بنی ہوئی تھیں، غیر قانونی پلاٹ پہ عدالتیں تھیں، پورا سٹرکچر تھا، پورا سیٹ اپ تھا. اس کی ویڈیو میں نے بنائی تھی، گرنے سے پہلے کی ویڈیو بھی ہے اور بعد کی ویڈیو بھی ہے، کہ وہ پورا ایک سٹرکچر تھا جس کو گرا دیا گیا اور اس کو تجاوزات جو ہے وہ ختم کر دیے گئے تھے. اس کے علاوہ مدثر نارو کیس جو ہے وہ ہم رپورٹ کرتے رہے ہیں، ڈیفینیٹلی اس کو ہم نے ایکسٹرا آرڈینری اس کو رپورٹ کیا ہے اور وہ معاملہ بھی فیڈرل کیبنٹ تک گیا ہے. اس کے علاوہ تجاوزات سے متعلق کیسز تھے، ان کو چیف جسٹس جو ہے وہ دیکھتے رہے ہیں، ابھی بھی چل رہے ہیں تجاوزات سے متعلق کیسز ہیں. اس کے علاوہ رانا شمیم کیس جو ہے ابھی ریسنٹلی چل رہا ہے. رانا شمیم کیس میں بڑی ایکسٹرا آرڈینری سچویشن بنی ہوئی ہے، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسیشن بھی کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ کیونکہ جو کورٹ رپورٹنگ ہو رہی تھی، ایک کیس ایک سماعت کی کورٹ رپورٹنگ تھی، اس میں بڑا ایشو آیا تھا سامنے. تو پھر ہم نے وہ معاملہ جو ہے وہ پہلے رجسٹرار کے سامنے رکھا، پھر ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے سامنے رکھا، اور پھر انہوں نے کلیئر کیا کہ یہ جو رپورٹنگ ہے وہ ایک سیگمنٹ آف جو میڈیا جو ہے اس کی طرف سے غلط ہوئی ہے، باقی کی رپورٹنگ درست ہے، اس میں کوئی جو ہے وہ معاملہ نہیں ہے. اور ابھی بھی یہ کیس چل رہا ہے. فردر اب جو بھی غیر معمولی چیزیں ہوں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، آئندہ جو بھی ویڈیو ہماری آئے گی اس میں سامنے رکھیں گے. تب تک اجازت دیجیے. امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی. اس پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. بہت شکریہ.